बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान सैयद मसूद गर्देज़ी मीडिया के प्रोग्राम बाखबर कश्मीर से हाज़िर हूँ। और आज मेरे मेहमान हैं राजा मोहम्मद सदीक़ कियानी साहब, जिनका तल्लुक़ नवाई मौज़ा बागियाना कराची टंगी से है। और ये 1985 में यहाँ से एजुकेशन के उसूल के लिए अमेरिका गए और वहीं फिर इन्होंने मुलाज़मत भी शुरू कर दी, अपना कारोबार किया और ता वक्त ये अमेरिका में ही मकीम है। कि वहाँ रहते हुए ये खिदमत खल्क़ के जो काम हैं उनमें बढ़ चढ़ कर ये हिस्सा ले रहे हैं। और बेशुमार काम ऐसे हैं जो हमारे इस इलाके में पुंछ में हैं जिनमें इन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इनके साथ राजा लियाकत कियानी साहब और दीगर जो अहबाब हैं उन्होंने भी व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर जो बड़ा मंसूबा है जिस पे करोड़ों रुपए खर्च हुए थे, वो पूंछ बाग का एक पुल है जो दो अजला को आपस में मिलाता है और निजी शोबे में ये पहला बड़ा मंसूबा था जो मुकम्मल किया गया। और उसके अलावा इन्होंने रावलाकोट में जो डायलिसिस सेंटर भी इन्होंने कायम किया। और उसके साथ साथ बेशुमार मंसूबे हैं, सड़कें हैं जिनमें दातोड़ बरूटा सड़क है, जोलानाड़ा दातोड़ सड़क है और ये ज़ियारत बाज़ार बेनाका और बेशुमार जो इनके साथ साथ सड़कें हैं। फिर पानीवाला पब्लिक प्राइवेट डेवलपमेंट जो प्रोग्राम है उसमें बेशुमार मंसूबे, वो 1.25 करोड़ रुपए का वो मंसूबा है, वो मुकम्मल हुआ। पूंछ बाग कॉरिडोर के मंसूबे मुकम्मल हुए। तो उन सब में जो कलीदी किरदार रहा है वो राजा सदीक़ कियानी साहब का, लियाकत कियानी साहब का और इनके हमरा जितने भी अहबाब हैं उन सब का रहा है। तो सदीक़ साहब, मैं आपको अपने इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। और सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि आपके जहन में ये ख्याल कैसे पैदा हुआ, क्योंकि लोग बाहर जाते हैं, अमेरिका में, बरतानिया में बेशुमार हमारे लोग हैं, पैसे कमा रहे हैं, सब मेहनत मजदूरी करते हैं, आप भी इसी सिलसिले में गए, तो खिदमत खल्क़ का जो जज्बा है ये आपके दिल में कैसे पैदा हुआ? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मसूद गर्देज़ी साहब, मैं आपके गर्देज़ी मीडिया का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये आप एक पब्लिक अवेयरेंस के लिए, पब्लिक के लिए ये आपने मेरे साथ जो गुफ्तगू कर रहे हैं या ये पैगाम देना चाह रहे हैं पूरे अपने इस आज़ाद कश्मीर के खित्ते के लिए, तमाम लोगों के लिए कि यहाँ पे हमारे लिए क्या मसले मसाइल हैं और उनमें हमने ये जज्बा मुझे कैसे पैदा हुआ। मैं 1985 में यूएसए में गया तालीमी प्रोग्राम के लिए एज ए स्टूडेंट। मैंने वहाँ से बीबीए किया, एमबीए किया लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया से। उसके बाद मैंने कुछ अर्सा नौकरी वगैरह की, उसके बाद मैंने बिज़नेस कारोबार किया। मेरे पास जज्बा ये वहाँ पे जो इस तरह से हुआ है कि अपने लोग जो भी जाते थे, जिसको कोई मसले मसाइल होते थे, हमारे लोगों को कोई लीगल होने के लिए या उनका ये मसला होता था कि कहीं उनको नौकरी वगैरह लगानी है या उनके लिए कोई राज का मसला है। सबसे पहले मैं जब गया था तो मैं मुश्ताक खान साहब जो इंजीनियर हैं, ये हमारे इस पानीवाला ग्रुप में भी हैं, वो तो वो वहाँ पे पहले वो गए थे एज ए स्टूडेंट। वो फिर वहाँ पे लॉस एंजल्स में रहते थे, मैं उनके पास गया। मेरे साथ फिर शकील खान साहब हमारे कराची टंगी से हैं, वो भी ये 1 हफ़्ते के बाद आए 1985। तो जब हमारे लोग जाते थे उसके वहाँ पे हमने ये जो लोगों के साथ स्कूल में किसी का एडमिशन हुआ, कोई और आना चाहता है कोई स्टूडेंट, उसकी हम रहनुमाई करते थे। लेकिन ये जो हमने जो फ्लाई काम जो शुरू किए हैं ये 90s के बाद ही का मसला है। जब मैं न्यूयॉर्क में होता था तो ये शाह खालिद साहब, ये दूसरे लोग हमारे पास मुलाकात किया करते थे। हमारे साथ ये मेन यही चीज़ें होती थी उस वक्त, क्या कि रोड का मसला, पानी का मसला, ये कोई बिजली का मसला, इस किस्म के मसले मसाइल थे पहले। अब हम इनको ये कहते थे कि भाई ये मसला है, रोड का है, आपके घर से आ रही है रोड जो हमारी क्लास से वहाँ पे है, अच्छा वहाँ बिजली नहीं है, पानी नहीं है, कुछ मसला है किसी का, फलाने बंदे का आप मामला हल करें, ये हमारे से वादे करते थे उस वक्त। ये हमारे अंदर नेचुरली ये चीज़ शुरू से ही, कोई अल्लाह ताला नहीं, ये अल्लाह ताला के फजल करम होते, हमारी कोई कारआमदनी नहीं थी, काबिलियत नहीं कि हमारे अंदर ये जज्बा एकदम आ गया, हमने ये काम किया तो आ गया, नहीं। बल्कि शुरू से ही हम इसी तरह से कराची से चले, जब हमारे पास कराची में भी लोग आते थे जो अपने लोग हमारे साथ रहते थे इधर के, हमारे इलाके के आगे पीछे, किसी को कोई हम स्टूडेंट थे जब, उस दौरान भी हम उठना बैठना इसी तरह से हमारे ताल्लुकात आपस में थे लोगों के साथ अपने इलाके के। फिर जो है वो ये जो जज्बा उसका जो हमने जो काम शुरू किया ना, ये 90s के एंड में या 2000 में ये सिलसिला शुरू हुआ। जो मेन जो प्रोजेक्ट हमारा जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट शुरू हुआ ना, ये छोटे मोटे काम होते रहते थे, लेकिन जो पूंछ बाग ब्रिज हमने जो स्टार्ट किया ना, वो
اس میں جو ہے نا ہمارا مین جو فوکس ہوا اس ظفر آباد سے باقاعدہ اپروو ہوا تھا وہ جو اس کا جو وہ، تو اس بیس کے اوپر ہم نے وہ جو جب وہ اسٹارٹ کیا تو اس کے لیے فنڈ ریزنگ کا، اب یہ سب لوگ یہ سوچتے تھے کہ یہ مذاق ہے، یہ حساب کرتے تھے کچھ لوگ سلیم عباسی صاحب کے اوپر کہ راجہ لیاقت کیانی صاحب، صدیق کیانی صاحب یہ کیا کریں گے، یہ اتنے کروڑوں کا پروجیکٹ ہے تو یہ ہوگا نہیں۔ میں نے پھر مہم شروع کی USA کے اندر، میرے جتنے بھی جانے والے دوست یار تھے ان سے میں نے رابطہ کیا کہ یہ 2 ضلعوں کو ملا رہے ہیں، یہاں پہ لوگ آئے دن مرتے ہیں۔ میں نے جو ہے نا یہ اس پل کا بیڑا اٹھایا، میں نے پھر USA کے اندر مہم چلائی، وہاں سے کئی کروڑ پیسے اکٹھے کیے، کئی کروڑ۔ پھر میں نے شیخ ابراہیم صاحب سے رابطہ کیا، ہمارے جو شکیل خان صاحب ان سے رابطہ کیا، ان سب لوگوں نے مجھے یقین دلایا کہ آپ جو اس پروجیکٹ کا پیسہ جتنا آپ خرچ کر بنے آپ کلیکشن کریں گے اس کا ٹوٹل، اگر آدھا آپ کرتے ہیں آدھا ہم دیں گے۔ تو جو بڑے جو پروجیکٹ ہم لوگوں نے تھے نا سب سے بڑے یہ تھے ڈائلسس سینٹر راولا کوٹ اور پونچھ باغ۔ مجھے اس کا سب سے زیادہ سکون ملا، اور ہم لوگوں کو بہت زیادہ جو ہے وہ کیا ہوا کہ سراج فیملی کے کچھ لوگ تھے غریب طبقے کے، آڑی گیل والے، اور آڑی گیل سے تھوڑا سا اس طرف جو اوپر والا ایریا تھا ان کو پانی نہیں تھا، انہیں ہمارے ساتھ رابطہ، ہمارے پونچھ باغ برج میں ہمارے ساتھ جڑے، وہ ان کا وہ پانی ابھی تک چل رہا ہے۔ بورنگ کی انہوں نے، اس پہ میرے خیال میں ہمارا 14 لاکھ لگا تھا اس طرح سے جو کام کیے اس طرح سے۔ اب جو ہے اس وقت ابھی جو ہمارا سر 10 جو پروجیکٹ چل رہے ہیں، یہ جو 5 ضلع کا ہم نے اس کے 5-6 کمبائن جو ہے وہ ہے پروجیکٹ، پانی کا مسجد کا ہو گیا، روڈ بائی پاس ہو گیا، پارکنگ ہو گئی، باتھ روم ہو گئے، لائٹیں ہو گئی، کیمرہ سسٹم ہو گیا، یہ جو چیزیں ابھی ہم ان کی 18 تاریخ کو یہ اس کا ہم اناگوریشن کریں گے۔ 18 تاریخ کو راجہ صاحب بھی آ رہے ہیں، آپ سب لوگ ان کے وہاں پہ، ہم نے اپنے طور پہ تمام گروپوں میں یہ ایڈورٹائز کر لی ہے۔ اس وقت جو ہم نے جو بوسے گلے کی طرف گئے ہیں اس میں لاگڑیاٹ کی طرف، وہاں پہ لوگ یا داتوڑ کی طرف، یہ لوگ ان لوگوں نے جب ہم نے بیروٹا روڈ پر بنائی ہے انہوں نے بڑی ہمارے ساتھ دعائیں کی ہیں، ریکویسٹ کی ہے انہوں نے، کیوں کہ وہ کہہ رہے کہ آپ لوگوں کے یہ ایک اتحاد آ گیا ہے، بھائی چارہ آ گیا ہے، آپ سب لوگوں میں آپ مل کے جو کام کرتے ہو، ہمارے لیے مشکلات ہیں، ہمارے لوگ اکٹھے نہیں ہو رہے ہیں، ان کے اختلافات ہیں، لڑائی جھگڑے کرتے ہیں معمولی باتوں پہ، تو اس چیز کو کیسے ختم کریں۔ یہ ہم نے اب پہلی طرف ہم جب گئے ہیں، اور یہ ہمارا پیغام ان لوگوں کو یہی ہوگا کہ جو جب کوئی بھی پروجیکٹ آپ کریں گے سب لوگ اتحاد میں آ کے اکٹھے ہو کے دل کو صاف کر کے دوسرے کے لیے جب آپ کریں گے یہ کام تو آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے ہموار کرے گا۔ کسی کی جیب سے پیسہ نکالنا بہت مشکل کام ہے، بہت مشکل، اور آپ نے اور راجہ لیاقت کیانی صاحب نے کروڑوں روپے کے منصوبے مکمل کروائے، اور نہ صرف پونچھ میں بلکہ ضلع باغ میں، دیگر اضلاع میں، پلندری میں جا سکتے ہیں، ادھر بھی یہاں کی ہم لوگوں نے، ریاڑے میں ہیں، مشکل کام تھوراڑ میں کیسے کرتے ہیں، منگ میں بھی ہیں۔ آپ کو دیکھا ہوگا کہ خانہ منگ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی ہماری جو سسٹر ہے خولا خان صاحبہ، انہوں نے ہمیں اس بیس پہ بلایا، اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس۔ اب آپ دیکھ لو کہ 4-5 کروڑ کا منصوبہ جو تھا پونچھ باغوری کا، اس میں ہم نے 2-3 بندے لگائے ہوئے تھے مین، جو وہ چیک کرتے تھے کہ پیسہ ایک ادھر ادھر نہ ہو۔ اور بلا شبہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سنادی کرونگڑا جو روڈ ہے جی اس میں بڑی شفافیت رہی، داتوڑ بروٹا روڈ میں شفافیت رہی، پونچھ باغ جو برج تھا اس میں شفافیت رہی۔ تو اس موقع پہ تو آپ یکجہتی اور بھائی چارے کے حوالے سے، خدمت خلق کے حوالے سے، اور جو اپنی مدد آپ کے جو کام ہیں ان کے حوالے سے آپ عوام کے لیے، اس علاقے کے عوام کے لیے کیا پیغام دینا چاہیے؟ میرا سب سے پہلا جو مجھے دلی خوشی ہوگی واللہ کہ اگر یہ لوگ دیکھو، اس کے لیے بہت ساری حدیثیں بھی ہیں، اور ایسی جو ایک مین جو خوبصورت حدیث ہے وہ یہ ہے کہ ایک بار جو ایک صحابی تھے، بہت جلیل القدر صحابی تھے، وہ جب مسجد نبی میں سے آئے اور واپس جا رہے تھے نماز پڑھ کے، تو اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی نے ان کے لیے گواہی دی کہ یہ جنتی ہے۔ وہ سادہ آدمی تھا، سمپل آدمی تھا، وہ جا رہا تھا۔ دوسرے دن بھی انہوں نے گواہی دی کہ یہ جنتی ہے، تیسرے دن بھی انہوں نے گواہی دی کہ یہ جنتی ہے، یہ جا رہا ہے، کتنا دیکھو کتنا نیکامی ہے۔ ایک صحابی ان میں سے اور تھے، ان کو فکر پڑ گئی کہ یار یہ کیسے اللہ تعالیٰ کے نبی نے اس کے لیے گواہی دے دی کہ یہ جنتی ہے، اور میں جو ہے وہ ہم بھی یہی کام کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، حدیث پڑھتے ہیں، لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، ہر کام میں بھی کرتا ہوں، تو میرے لیے گواہی نہیں ہوئی ہے۔ اس کا مطلب اس کے اندر کوئی ایسی کوالٹی ہے کہ جو یہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے نبی نے گواہی دے دی۔ اب اللہ تعالیٰ کے نبی جو تھے وہ کوئی بات اپنے طرف سے نہیں کرتے تھے، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جاتا تھا، بتایا جاتا تھا، اور وہ آگے عوام تک پاس کرتے تھے۔ میری بھی یہ خواہش ہے کہ وہ صابر کے ساتھ گئے، انہوں نے آگے جا کے کہا کہ میری وائف سے انمن ہو گئی ہے، میں آپ کے ساتھ یار جانا چاہتا ہوں کچھ دنوں کے لیے تاکہ وہ ٹھنڈی ہو جائے۔ انہوں نے کہا موسٹ ویلکم، آؤ چلو۔ انہوں نے ایک دن چونکہ وہ صحابی جو تھے وہ اتنے سمجھدار ہوتے تھے، وہ اللہ کے نبی نے جو بات ان کو کہہ دی انہوں نے اس کو ادھر ادھر کیمرے نہیں کر رہا تھا، کینٹروریٹ نہیں کر رہی ہے، ٹو دا پوائنٹ اس پہ فوکس رہنا تھا۔ ان کے گھر میں جا کے رہے وہ
एक दिन रहे, दूसरे दिन, 3 दिन का होता है हुक्म कि आप गेस्ट मेहमान हैं 3 दिन के लिए। तीसरे दिन वो उनको कहने लगा कि भाई उसने देखा कि इसके तो कोई डिफरेंस नहीं है, जो मैं काम करता हूँ वो यही काम करता है, नमाज रोज़ा ये वो सब कुछ, खाना ये खाता है, नमाज पढ़ता है, सब मैं भी वही काम करता हूँ। तीसरे दिन उनको कहने लगा कि भाई अपना मसूद साहब, मैं जो है वो आपके साथ झूठ बोला था, मैंने वाइफ से अनबन कोई नहीं थी, मैंने इसलिए आपके साथ आया हूँ कि जो काम आप कर रहे हैं कौन सा ऐसा काम है जो कि अल्लाह ताला के नबी ने गवाही दी कि तुम जानती हो, और मैं जो है ना वो चीज़ खोज करने लगाया। उसने बोला मैं एक काम करता हूँ, मुझे नहीं लगता कि वो तुम काम करते हो, शायद करते हो, लेकिन मैं वो ऐसा काम करता हूँ कि जो किसी को नज़र नहीं आता है। वो था एवरी डे जब मैं घर आता हूँ तो मैं सोने से पहले सबको माफ़ करके सोता हूँ, सीरियस भाई, किसी आदमी के लिए बुग़्ज़ नहीं रखता हूँ, और जो नाराज़गी है, लड़ाई झगड़ा है, वो ख़त्म करके सोता हूँ। ये मेरा, तुम ये करते हो? उसने बोला नहीं। तो वो एक अमल ऐसा था उसका जिसके लिए अल्लाह ताला के नबी ने गवाही दी कि ये जनती है। अब हम सबको ये चाहिए कि जो हमारे पर्सनल प्रोसेस के ऊपर, अब आप देख लो कि कई लोगों ने मेरे साथ रब्ता किया है, मुझे बताया है कि हमें ये बंदा रास्ता नहीं दे रहा है, हमें ये पानी नहीं दे रहा है, हमारे रास्ते उसकी ज़मीन से पानी आ रहा है, ये पानी कहता नहीं देता। अब इससे बड़ी और बदबख्ती हमारे लिए क्या हो गई कि किसी प्रोसेस के लिए हम पानी रोक लें, रास्ता रोक लें। ये हम लोगों को इन चीज़ों से तमाम कुरान और हदीस को पढ़ के समझ के और अपने प्रोसेस के लोगों को हमें इस तरह करना होगा। तो ये इस तरह से हम लोगों को कोशिश करनी होगी कि हम आपस में इत्तेहाद और भाईचारा कायम रखें, और ये जो भी काम है छोटे मोटे अपना मतलब थोड़ा थोड़ा ऐसा डालें तो सबके काम हो जाएंगे, इंशाल्लाह खैर होगी। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी। लंबी दास्तान है ये, अल्लाह पाक कबूल व मंजूर फरमाए, हम सबको इकट्ठे रखे, जोड़े रखे। आपका भी शुक्रिया, आपने हमें बुलाया यहाँ पे, हमें जो है ये मौका दिया कि हम अपना पैगाम लोगों तक पहुँचाएँ कि लोग इकट्ठे होकर चलें। जज़ाकल्लाह खैर, थैंक यू सो मच। आज के लिए बस इतना ही। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के पास। अल्लाह ने